कुन्ना नक़रअ फ़ीमा नक़रअ मिन किताबिल्लाहि अन ला तरग़बू अन आबाइकुम फ़इन्नहु कुफ़्रुन बिकुम अन तरग़बू अन आबाइकुम। सही बुखारी शरीफ में ये लिखा हुआ है, ये जो मैंने पढ़ा है। अब मैं इसका एक एक लफ्ज़ का तर्जमा करूं तो शायद हमारा पूरा 1 घंटा लग जाएगा कि इस रिवायत में उन्होंने क्या इरशाद फरमाया है। खुलासा ये है कि ये आयत कुरान मजीद में थी और हम पढ़ते थे हुजूर के ज़माने में, मगर अब नहीं है। अब ये कौन से कुरान की हुज्जियत को साबित करना चाहते हैं, ये मैं फ़िरक़ा हनफिया के इन दानिशवर से पूछूंगा। यही बातें सही मुस्लिम जिल्द 5 100 सफ़ा 116, मुस्नद अबू दाऊद, मुस्नद अबी दाऊद जुज़ 2 सफ़ा 456, सही तिरमिज़ी शरीफ जुज़ 4 सफ़ा 38। अब यहां पर ये सारी रिवायतें इनके अपनी इनकी किताबों में, मोतबर किताबों में मिलती हैं, जिनसे ये साबित करना चाहते हैं कि कुरान मजीद में माअज़ल्लाह सुम्मा माअज़ल्लाह के कोई कमी है जो इस वक्त मौजूद है। हम पढ़ते थे, अब नहीं है, जब नहीं है तो कमी हुई, कमी का एतराफ़ कर रहे हैं। और जो मौजूदा कुरान मजीद में कमी का कायल हो, उसको इनकी फ़िक़्ह में जो कहते हैं वो हुक्म अपने ऊपर लगा लें। हम तो नहीं तस्लीम करते कि कोई ऐसी कमी हो, कोई मुसलमान नहीं तो ये कहे कि कुरान मजीद जो मौजूद है इसमें कुछ कमी है। तो आयतुर रज्म, इनके आयतुर रज़ाआ, आयतुर रज्म, 2 आयतें इनके इन अकाबिर मुहद्दिसीन के बकौल हज़रत उमर और हज़रत आयशा ने फरमाई हैं कि वो थी हुजूर के ज़माने में, जो अब नहीं है। आयत वादिउज़्ज़हब, कहते हैं कि ये भी मुस्लिम, सही मुस्लिम में है, लौ कान लिब्ने आदम वादियान मिन मालिन लब्तगा वादियन सालिसन वला यमलओ जौफ इब्ने आदम इल्ला तुराब। कहते हैं कि हुजूर ने फरमाया कि अगर फरजंद आदम ने किसी इंसान के पास 2 वादियां हों माल की भरी हुई, वो कहेगा मुझे तीसरी भी और मिल जाए। और इब्ने आदम का पेट तो मिट्टी के अलावा भर ही नहीं सकता है। अब ये भी लंबी एक हदीस है, मैं चाहता हूं कि इसका हवाला ही दे दूं, आगे चल के अगर कोई अरबी दान मौजूद हो इन हजरात के यहाँ तो वो पढ़ के दूसरों को सुना दें। सही मुस्लिम जुज़ 3 सफ़ा 100, ये इसे कहते हैं रिवायत या आयत वादिउज़्ज़हब, जो कुरान में मौजूद नहीं है। यहां पर एक और रिवायत भी है, हाकिम ने मुस्तदरक में बयान की है, उसमें भी वही एक किताब है। हुजूर ने फरमाया कि उबई इब्न काब फरमाते हैं कि क़ाल ली रसूलुल्लाह इन्नल्लाह अमरनी अन अक़रा अलैकल क़राअत फ़क़रा लम यकुन अल्लज़ीना कफ़रू मिन अहलिल किताब वल मुशरिकीन। ये वही वादी की रिवायत है जिसमें आगे तफसील से बयान करते हैं। इसे नूरी ने फ़स्लुल ख़िताब में भी जिक्र फरमाया है, इन्हीं का हवाला देकर। यही एक जो मैंने अर्ज किया है कि सही मुस्लिम जुज़ 3 सफ़ा 100, इसको फिर दोहराता हूं। पढ़े लिखे हजरात जो मौजूद हों सुनने में वालों में से, वो सही मुस्लिम जुज़ 3 सफ़ा 100 को पढ़ के इस आयत के हवाले से इस हदीस का, मैं इस तरह की हदीसों पर मुश्तमिल किताबों को किस तरह से इतना सही मानूं कि इनमें दर्ज हर बात को हदीस रसूल मानकर उसकी हुज्जियत मुतलका का कायल हो जाऊं और कहूं कि ये सही है, इसलिए कि हुज्जियत मुतलका सुन्नत रसूल का जो कायल ना हो, इनके यहाँ वो कहते हैं वो काफिर है। जब काफिर है तो फिर
ان احادیث کے بارے میں جنہوں نے یہ بیان کی یا جنہوں نے یہ ذکر کی، ان دونوں کے بارے میں آپ کیا فتویٰ لگائیں گے؟ آیت الفراش، الولد للفراش وللآخر الحجر. تفسیر در منصور جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 106. یہ بھی ایک لمبی حدیث ہے جس میں الولد للفراش فرماتے ہیں کہ یہ کس سے ہے؟ یہ بھی حضرت عمر سے ہی ہے کہ اولیس کنا نقرأ الولد للفراش وللآخر الحجر فیما فقدنا من کتاب اللہ قال ابی بلا. ابی ابن کعب سے حضرت عمر نے ارشاد فرمایا کہ کیا یہ آیت ہم اللہ کی کتاب میں نہیں پڑھتے تھے؟ انہوں نے کہا ہاں ہم پڑھتے تھے. اب یہاں پر ایک اور اسی کے ضمن تسلسل میں آتی ہے کہ حضرت عمر نے عبد الرحمن ابن عوف سے یہ ارشاد فرمایا ہے، الم نجد فیما انزل علینا، یہ آیت ہے، ان جاہدوا کما جاہدتم اول مرۃ فانا لا نجدها. قال عبد الرحمن ابن عوف نے کیا جواب دیا؟ قال اسقطت فیما اسقط من القرآن، در منصور جلد 1 صفحہ 106. لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. استغفر اللہ. ان کہنے والوں پر، ان بیان کرنے والوں پر ہم کیا فتویٰ لگائیں؟ یہ خود فتویٰ لگائیں کہ جو کہتے ہیں کہ یہ قرآن مجید سے ساقط ہو گئی ہیں، گر گئی ہیں نہیں، نکال دی گئی ہیں. کس نے نکالی ہیں؟ جمع قرآن کرنے والوں سے پوچھئے جن کا دعویٰ ہے کہ ہم نے قرآن کو جمع کیا ہے، ان سے پوچھئے یہ کس نے نکالی ہیں. اس نکالنے کا مجرم کون ہے؟ اس مجرم کا نام کیا رکھیں گے آپ؟ اب مجھے بتائیے، فرقہ حنفیہ کے دانشور بتائیں کہ کون سے قرآن کی حجیت مطلقہ کا آپ دعویٰ کر رہے ہیں؟ اس قرآن کا جس میں یہ تھیں اور حضرت عمر نے فرمایا نکال دی گئی ہیں، یا اس قرآن کا جو اس وقت ہمارے ہاتھوں میں ہے اور ہمارا ایمان ہے کہ یہی اللہ کی کتاب؟ اب آئیے، اللہ اکبر، ایک ہو تو میں بیان کروں. حضرت عائشہ سے یہ روایت منقول ہے جس میں وہ ارشاد فرماتی ہیں، یہ سیوطی میں درج ہے، قالت کانت سورۃ الاحزاب تقرأ فی زمن النبی 200 آیہ فلما کتب عثمان المصاحف لم نقدر منہا الا ما هو الآن. اب یہاں پر انہوں نے حضرت عائشہ کا قول ذکر کرتے وقت جو اس کی اسناد تھی ان کو سب کو حذف کر دیا ہے. یہ مدعی ہے کہ ہماری ہر حدیث سند کے ساتھ ہوتی ہے. ان احادیث کے بارے میں ان کا کیا ارشاد ہے؟ اور پھر چلیے سند کو چھوڑیے، حضرت عائشہ کی طرف جو نسبت ہو گئی تو بس کافی ہے. وہ ارشاد فرماتی ہیں کہ سورہ احزاب کی 200 آیتیں ہم حضور کے زمانے میں پڑھا کرتے تھے. اب اس کو صحیح مانیں گے یہ قرآن ہے یا وہ قرآن ہے جو اس وقت تھا؟